बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाई आज की वीडियो में 30 बकरियां, पहले सुए वाली गबन बकरियां। आज आपने जो फरमाइश की है कि रियाद भाई नागरा, बीतल, शेरा प्रिंट और मक्की चीनी यानी लैलपुरी बीतल, असल बीतल जो होती है वो आज आपको दिखा रहा हूँ। बड़ी बकरियां, रेट है इनका सस्ता। आप हमारे साथ रहें, वीडियो देखें। छोटी सी वीडियो है लेकिन रेट बहुत कम है। नागरा भी शामिल खड़ी हैं, बीतल भी, शेरा प्रिंट भी, और बड़ी जबरदस्त क्वालिटी वाली बकरियां हैं। आपने राब्ता जल्दी करना है, आपको ये मिल जाएंगी इंशाल्लाह। जो दोस्त पहले कॉल करेगा आज उसके साथ डील करते हैं। वीडियो मुकम्मल देखें, लाइक करें, वीडियो को कमेंट करें, और हो सके मेरे भाई शेयर करना जानता है जो शेयर भी कर दें। मैं आपको दिखाता हूँ बैक कैमरे से, फिर आपको इनका रेट शेयर करता हूँ। आप हमारे साथ रहे। बड़ी सस्ती बकरियां हैं और आज बेहतरीन ऑफर है मेरे दोस्त। मैं आपको दिखा दूं बैक कैमरे से। माशाल्लाह देख सकते हैं मेरे दोस्त, आज की जो वीडियो है ये है शेरा प्रिंट और बीतल बकरियां। इस तरह की बकरियां मैं आज से 5 साल पहले आपको दिखाता था या आज दिखा रहा हूं। तो आज देखें बकरियों की क्वालिटी और इनकी उम्र सुने कितना है। इनकी उम्र है मेरे भाई 1-1 साल। 2 दांत बकरियां, 13 महीने उम्र भी है, साल भी उम्र है। पहला सुआ है और तकरीबन 3 महीने से 2.5 महीने और 2 महीने ये इसकी प्रेग्नेंट है। 2 से 3 महीने की प्रेग्नेंट पहले सुए में। सारी अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीड हो चुकी हैं। ये ब्रीड है प्योर नागरा बीतल की ब्रीड है। ये नागरा बीतल से ब्रीड कराई गई बकरियां हैं। ये सिर्फ आपको गिफ्ट पैकेज में देना चाहता हूँ, इससे आप फ़ायदा उठाएं मेरे भाई। अच्छी चीज़, और आपको माशाल्लाह जैसा पहले आप कहते थे कि रियाद भाई जो आप 5 साल पहले बकरियां दिखाते थे, तोता शेब और बड़ी बकरियां सस्ता रेट, आज 5 साल पुराने रेट हैं। आज इंशाल्लाह वीडियो देखते ही आप मुझे कॉल करेंगे मेरे भाई। आपको एक बात बता दूं कि नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इस नंबर पे आप कॉल और व्हाट्सअप करें मुझे, ताकि मैं आपको ये बकरियां दे सकूं। 2 नंबर इसलिए लगा रहा हूं कि एक नंबर बिजी होता है अगर, तो आप दूसरे पे कॉल कर लें। बिल्कुल बेहतरीन बकरियां जिस तरह आपने कहा है। ये बकरियां ज़िंदगी में 24 से 25 और 26-27 सुए ज़िंदगी में देती हैं। पहला सुआ भी देंगी। आप बुक करवाने के लिए इनको अभी कॉल कर सकते हैं, जो नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं। मेरे भाई मैं आपको ये कहता हूँ कि आप जल्दी अगर रब्ता कर लेते हैं तो आपको ये चीज़ मिल जाएगी, क्योंकि बाद में जो दोस्त रब्ता करते हैं फिर बकरियाँ सेल हो जाती हैं, फिर कहते हैं रियाज भाई हमने तो बकरियाँ लेनी थी और आपने सेल कर दिया। मेरे भाई मेरे जो दोस्त हैं मेरी वीडियो से हटते ही नहीं हैं। जब वीडियो देखते हैं मुझे फ़ौरन कॉल करते हैं, रियाज भाई हमें ये चाहिए, हमारे लिए रोक लो। मेरी लोकेशन है डेरा गाजी खान और फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह फार्म। इस टाइम मैं अपने फार्म के एरिया पे खड़ा हूँ। ये देख लें, बाड़े भरे हुए हैं माल के। जिस तरह का भी आप माल लेना चाहें, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, डेरा गाजी खान, आप एक बार आए मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह जो पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं, और ज़्यादातर मेरे लोग दोस्त कहाँ से आते हैं, गुजरांवाला, फैसलाबाद, लाहौर और सियालकोट और पिंडी और कश्मीर से ये दोस्त ज़्यादा मेरे पास आते हैं, तो उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। बाकी पेशावर से और दूसरे दोस्त कराची से, सिंध से हमारे पास आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई आप लोग आते हो तो आपको लाखों रुपए बचते हैं, क्योंकि मेरे जो रेट हैं, फ़र्ज करो आप किसी दूसरे फार्म से अगर ये ख़रीदारी करें ऐसी बकरियों की, पहले तो वो ऐसी बकरियां आपको दिखाते नहीं हैं, ना होती हैं उनके पास। अगर किसी के पास थोड़ी बहुत हों भी सही तो आपको वो 10,000 15,000 महंगी देते हैं, जबकि मेरे जो रेट है ना वो 10 से 15,000 रुपये सस्ते होते हैं और चीज़ भी एक नंबर होती है। बाकी मेरे भाई ये बच्चे 2-2 देती हैं और कोई बकरी कभी 3 भी दे देती है, लेकिन इनकी जो असल एवरेज है बच्चों की वो 2 है मैक्सिमम। ये 2 बच्चे देने वाली ब्रीड है। और इनका जो दूध है कितना होता है, दूध 2 से 3 लीटर एक दिन का, यानी लीटर से 1.5 लीटर एक टाइम का ये देती हैं। और दूध, और ऐसी बकरियां खड़ी हैं जो 70-70 हज़ार वाली भी देखें, ऐसे प्यारे प्यारे प्रिंट। ये देखें प्योर शेरा और असल प्रिंट में मैं आपको दूंगा उस रेट पे जिस रेट पे आप बच्चे खरीदते हैं, छोटे बच्चे, वही रेट आज दे रहा हूँ। 5 साल पुराना रेट। अगर आपको 5 साल पुराने रेट पे बकरियां चाहिए तो मुझसे जल्दी रब्ता करो। ये 2 नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं। तो आपके लिए मेरे भाई बहुत बेहतरीन वीडियो है। आप ये रखें, आप सऊदी और दुबई को भूल जाएंगे कमाने के लिए। मेरे भाई आप लोग यहाँ कमाएं,
اپنے پاکستان میں کاروبار کریں. آپ 10-10 لاکھ روپے انویسٹ کر کے لگا کے دوسروں کی غلامی کرتے ہو اور جاتے ہو دبئی میں کماتے ہو, پھر بھی آپ پوری جو ہے نا گزارا نہیں کر سکتے. جب پاکستان میں آتے ہو تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر آپ کمانا چاہتے ہو ادھر فارمنگ کرو میرے بھائی, اس میں برکت بھی بہت ہے, سنت بھی ہے, ثواب بھی ہے, کمائی بھی ہے. اس چیز کو اپنائیں آپ. دیکھیں میرے بھائی یہ حلال ہے رزق, یہ نہ ختم ہونے والا رزق ہے جو ختم ہی نہیں ہوگا ساری زندگی. یہ ایسی برکت والی یہ بریڈ ہے بکریاں, آپ اس کو رکھیں, پیسہ کمائیں, اپنے بچوں کا رزق بڑھائیں اور الحمدللہ اپنی خوشحال زندگی گزاریں. یہ بھی ہے آپ نے دیکھا ہوا ہے کہ بکریاں پال ہو جا خوشحال. میرے بھائی اگر آپ خوشحال ہونا چاہتے ہو تو اپنے رزق کا اضافہ کرنا چاہتے ہو تو اس بکریوں کو پالیں. باقی الحمدللہ میرے بھائی بھیڑ بکری آپ کو رکھنا سے آپ کے گھر کی برکت 3 گنا زیادہ ہو جاتی ہے. برکت ہی برکت ہے اور غربت ٹل جاتی ہے. اگر آپ غربت کو بھگانا چاہتے ہو تو بھیڑ بکریوں کی فارمنگ کرو. الحمدللہ آج سے کئی سال پہلے تک ہم کر رہے ہیں. دیکھیں آپ کو ایک بار مال دکھاتے ہیں وہ دوبارہ نہیں دکھایا کبھی, کیونکہ الحمدللہ مال ہمارا سیل ہو جاتا ہے. ریٹ ہوتا ہے ہمارے کم ریٹ کی وجہ سے ہمارا مال سیل جلدی ہوتا ہے. آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہو. باقی پورے پنجاب سے لاہور, گجرانوالا, گجرات, سیالکوٹ اور ڈسکا, چونڈا, پسرور, اس کے ساتھ آتے ہیں راول پنڈی, اسلام آباد, اور اس کے ساتھ فتح جھانگ والے دوست جو بھی ہیں, ایبٹ آباد والے, حسن ابدال والے آتے ہیں ہمارے پاس. ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میرے بھائی پشاور سے آتے ہیں, کوہاٹ سے آتے ہیں, بنوں سے آتے ہیں, ان کا بھی بہت شکریہ. کراچی سے آتے ہیں, سندھ پورے سے, حیدرآباد اور نواب شاہ سے, تمام دوستوں کا بہت شکریہ. باقی آپ کے لیے یہ بریڈ ہے, صرف آپ دوستوں کے لیے ہے, بس ویلا چھوڑے, صرف آپ کے لیے بریڈ ہے. آج ان کا دے رہا ہوں آپ کے ساتھ ریٹ فائنل. دیکھو اگر اس طرح کی بریڈ لینا چاہتے ہو نا تو آپ کو بسم اللہ فارم سے ملے گی. آپ ڈیرہ غازی خان میں آئیں تو ہم سے رابطہ کر کے آپ یہاں آئیں میرے بھائی. آپ کو الحمدللہ لاریڈے کے ساتھ میرا فارم ہے, چنگی نمبر 5 بائی پاس چوک, بسم اللہ گوڈ فارم, ڈیرہ غازی خان. ٹھیک ہے نا. آپ لوگ جب بھی آئیں مجھ سے رابطہ کریں, اس نمبر پہ کال اور واٹس اپ کر کے آئیں انشاءاللہ. تو باقی میرے بھائی لاری اڈے کے ساتھ فارم ہے, ہم ریسیو کر لیں گے آپ کو لاری اڈے سے. یہ بکریاں جو آپ کو میں نے دکھائی ہے, عمر میں نے ان کی بتائی ہے سال 12 مہینے اور 13 مہینے 14 مہینے تک بھی ہیں, اور 3 مہینے کی, 2 مہینے کی, 2.5 مہینے کی پریگننٹ ہیں. کچھ کہتے ہیں نا یار یہ تیار ہونی چاہیے. میرے بھائی تیار ہوتی تو تیار کا ریٹ ہوتا ہے, اگر تیار نہیں ہوتی تھوڑے دنوں کی, آدھے دنوں کی گبن ہے, فرض کرو 2.5-3 مہینے کی پریگننٹ ہے, تو ریٹ بھی ویسا ہوتا ہے. باقی جو دوست سمجھ رکھتا ہے, ٹائم پاس کرنے والوں سے معذرت ہے. باقی جس کو پتہ چلتا ہے ان کو ریٹ دے رہا ہوں فائنل ریٹ. ایک ریٹ کمی بیشی, ایک پیسہ بھی کہیں گے کمی پیشی نہیں کروں گا, کیونکہ میرے ریٹ فیکس ہوتے ہیں. ان کا جو ریٹ ہے نا میرے بھائی صرف آپ دوستوں کے لیے 35,000 روپے ہے. 35,000 روپے ہوگا ریٹ, کمی پیشی ایک پیسے کی بھی نہیں کروں گا. جلدی رابطہ کر لیں. اس میں 70,000 والی, 60,000 والی, 50,000 والی بکریاں کھڑی ہیں. تو آج 35,000 کے حساب سے اگر آپ لینا چاہیں تو میرے پاس جلدی رابطہ کریں. ایسی بکریاں آپ کو بار بار دیکھنے کو نہیں ملے گی. یہ 5 سال پرانے ریٹ ہیں. ابھی ایسی بکریاں ہم 45 سے 50,000 روپے میں دے رہے ہیں, اس طرح کی خوبصورت بکریاں. ٹھیک ہے میرے بھائی, انشاءاللہ زندگی ملاقات ہوگی دوبارہ. السلام علیکم, جزاک اللہ.